अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। ये अमेरिका की उस तन्हा बहादुर लड़की क्रिस्टियान हॉकिन्स की कहानी है जिस अकेली ने पूरी अमेरिका की हिस्ट्री को बदल के रख दिया। अमेरिका की हिस्ट्री में अस्काते हमल के हवाले से, वालदा के पेट में बच्चे के कत्ल के हवाले से एक लॉ पहले से चला आ रहा था जिसकी अपनी एक हिस्ट्री है। तो ये लड़की वो है जिसने अपनी ज़िंदगी की एक ऐसी फ़ाइट लड़ी, ऐसी जंग लड़ी कि पूरे अमेरिका को एक तरफ करके इसने कानूनी जंग जीती। हुआ ये कि ये बच्ची जब 15 साल की थी तो एक ऐसे क्लिनिक में इसने जॉब हासिल की जहां अस्काते हमल किया जाता था, यानी बच्चे वालदा के पेट में गिरा दिया जाते थे और इन्हें ज़िंदगी उनकी ख़त्म कर दी जाती थी। ये जब वहाँ जॉब में गई तो इन्हें एक वीडियो देखने को मिली जिसमें दिखाया ये गया था कि जब माँ के पेट से किसी बच्चे को तलफ किया जाता है, ख़त्म किया जाता है तो किस तरह काट काट के उसको निकाला जाता है। यूं ही इसने ये खौफनाक वीडियो देखी, इसका दिल सन्नाटे में आ गया, दिमाग हिल के रह गया। इसने सोचा कि ये जुल्म अब मैं ज़्यादा देर बर्दाश्त नहीं कर सकती। 15 साला बच्ची है जिसने अभी ग्रेजुएशन भी नहीं की, लेकिन वो पहाड़ जैसा अज़म बना लेती है। टीन्स फॉर लाइफ के नाम से एक तंजीम बनाती है, लोगों में शऊर पैदा करना शुरू कर देती है और जब ये ग्रेजुएशन करती है तो फिर अपनी तंजीम का नाम स्टूडेंट्स फॉर लाइफ रख लेती है और ये अपना पैगाम गली गली, मोहल्ले मोहल्ले, तालीमी इदारों में देना शुरू कर देती है। 180 तालीमी इदारे इसके साथ खड़े हो जाते हैं, सैकड़ों और हज़ारों लोग इसकी आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाना शुरू कर देते हैं। इसी दौरान 2000 में एक ऐसा वाक़या पेश आता है कि एक खातून वो अपना केस लेके चली जाती हैं सुप्रीम कोर्ट में, क्योंकि मुकामी सतह पर, रियासती सतह पर जिस रियासत से उसका ताल्लुक़ था वहाँ उसे अबार्शन का हक़ नहीं दिया गया था। जब ये केस अदालत में चला गया तो एंटी अबार्शन लोग भी चले गए और अबार्शन के हक़ में लोग भी चले गए। उन्होंने हवाला दिया 50 साल पहले के उस केस का जब अमेरिका में ये कानून बना था कि अबार्शन हो सकती है। उस वक्त असल में एक खातून थी जिनका नाम था रो और सरकारी वकील जिन्होंने दिफा किया था अपने मौक़िफ़ का, उनका नाम था वेड। अगरचे ये खातून का नाम फ़र्ज़ी था लेकिन ये बहुत मशहूर हुआ अमेरिका की हिस्ट्री में कानून रो वर्सेस वेड। यानी रो चाहती थी कि उन्हें अबार्शन का हक़ दिया जाए और जबकि सरकारी वकील कहते थे कि ऐसा नहीं है। अदालत में केस की समाअत हुई। कहा यह गया कि चूंकि अदालत हर शख्स की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने की जिम्मेदार है। रो का कहना था कि मैं अपनी प्राइवेसी और ज़ाती ज़िंदगी में आज़ाद मुझे होना चाहिए, मैं जो चाहूँ कर सकती हूँ। उधर सरकारी वकील का मौक़िफ़ था कि सरकार जो है वो पर्सन्स की हिफाजत को यकीनी बनाने की जिम्मेदार है। खैर अदालत ने ये कोई 12 हफ्ते में इस सारे टेनोर को, यानी वालदा के पेट में जब बच्चा होता है तो 12 हफ्तों में तकसीम कर दिया। अदालत ने फैसला किया कि जो अव्वलीन 12 हफ्ते हैं उसमें वालदा ज़्यादा हक़ रखती है कि बच्चे की ज़िंदगी के बारे में फ़ैसला करे। उससे अगले जो 12 हफ्ते हैं उसमें रियासत अगर चाहे तो इसको मुनज़्ज़म कर सकती है, लेकिन आखिरी हफ्तों में 12 हफ्तों में ये काम सर अंजाम नहीं दिया जा सकता। ये कानून बन गया, इस पर अमल होता रहा। ये क्रिस्टन की ज़िंदगी का एक इतना बड़ा इम्तिहान था और इसने उसमें इस तरह की कुर्बानी दी, इस तरह की जिद्दोजहद की जो मैं समझता हूँ कि हर मुसलमान को जिसको ज़रूर देखना चाहिए। हुआ यह कि क्रिस्टन ने देखा कि अब मुझे बहुत ज़्यादा अपने मिशन और मनहज के लिए काम करने की ज़रूरत है, लोगों की ज़िंदगियां बचानी हैं, आने वाली नस्लों को माँओं के पेट में बचाना है। इसने ये किया कि 30 घंटे तक अपने दफ्तर को वक्त देना शुरू कर दिया। अब इसने ये सोचा कि मैं घर से 5 बजे आती थी सुबह और 8 बजे जाती थी अपने मिशन के साथ काम करते हुए, लेकिन इसका ख्याल था कि ये वक्त कम है जो मैं अपने मिशन को दे रही हूँ, अगर मुझे बच्चों को बचाना है तो ज़्यादा वक्त देना होगा। इसने क्या किया कि अपना घर छोड़ दिया और दफ्तर के करीब घर ढूंढा, लेकिन 90 मिनट की ड्राइविंग पे इसे घर मिला। इससे करीब ये घर अफोर्ड नहीं कर सकती थी, ज़ाहिर है खर्चा भी करना था, तो 90 मिनट की दूरी पर अपना घर छोड़ के इसने घर ले लिया। लेकिन अब भी जब पेट्रोल का खर्चा बर्दाश्त ना कर सकी, वक्त इसमें ज़्यादा ज़ाया हुआ, तो इसने फिर एक और स्टेप लिया, बहुत बोल्ड स्टेप लिया। इसने दफ्तर में रातें गुजारनी शुरू कर दी। 30 घंटे ये दफ्तर को देती और फिर एक रात के लिए अपने घर जाती। अभी इसकी शादी को सिर्फ 2 साल हुए थे। आप अंदाज़ा कीजिए कि अपने मिशन के साथ, अपने मनहज के साथ कमिटमेंट किसे कहते हैं। चुनाचे
یہ وہاں سونے لگ گئی، اور جب یہ اپنے دفتر میں سوئی، چھوٹا سا ایک سادہ سا اس نے بستر بچھا لیا، کام کرتی رہتی، تھوڑا سا آرام کر لیتی، 30 گھنٹے تک یہ کام کیا۔ اب پھر اس نے دیکھا کہ دفتر میں کاکروچ بہت ہیں، کیڑے مکوڑے بہت ہیں، چنانچہ اس نے یہ کیا کہ ایک ماسک خریدا اور ماسک آنکھوں پر لگا لیا اور لائٹ جلا کے سونا شروع کر دیا، کیونکہ لائٹ میں کیڑے مکوڑے وہ نہیں آتے تھے۔ جب نہانے کی ضرورت پیش آتی تو یہ قریبی ایک جم میں جا کے شاور لے لیتی، اور اس طرح اس نے یہ ساری قربانی دی۔ پچھلے دنوں آپ نے وہ ساری صورتحال یقیناً خبروں میں دیکھی ہوگی کہ جب پورا امریکہ سپریم کورٹ کے باہر نکل آتا تھا، اوباما تک اس پہ ٹویٹ کر رہے تھے، پوری دنیا دیکھ رہی تھی، بالآخر عدالت کو یہ فیصلہ کرنا پڑا، اس کے حق میں فیصلہ کرنا پڑا، اور یہ جیت گئی پورا امریکہ، اور ابارشن کے حق میں چلنے والی تنظیمیں اور جتنے بھی سیاستدان تھے وہ سب ہار گئے۔ عدالت نے اس کے حق میں فیصلہ دے دیا، اور یہ 50 سالہ تقریباً اس نے تاریخ بدل کے رکھ دی، اور ایک ایسی خاتون بن کے سامنے آئی جس کا آہنی عزم تھا، جس نے بے طرح کی قربانی دی، جس نے شدید مشقتیں اٹھائیں۔ اس تنہا لڑکی کی محنت کا نتیجہ آج کی اس صدی میں، آج کے اس دور میں دنیا یہ دیکھ رہی ہے کہ امریکہ کی 13 ریاستوں میں ابارشن پہ پابندی لگا دی گئی ہے، سپریم کورٹ کا حکم جاری ہو چکا ہے، اور 6 ریاستیں ایسی ہیں جو قانون سازی کر رہی ہیں۔ یعنی جب آپ کسی کام پر ڈٹ جاتے ہیں تو آپ بے شک ایک خاتون ہوں، صنف نازک ہوں، آپ کے ساتھ کوئی نہ ہو، پوری ریاست کے خلاف آپ نے موقف اپنایا ہو، لیکن جب آپ ڈٹ جاتے ہیں تو میرا اللہ آپ کو کامیاب کر کے دکھاتا ہے۔ چنانچہ اس اکیلی خاتون نے، کرسٹن ہاکنز نے، اپنی قربانی کے ذریعے سے پوری امریکہ کی تاریخ بدل کے رکھ دی۔ ناظرین اکرام، میں یہاں تھوڑا سا اپنے آپ کو بھی متوجہ کرنا چاہتا ہوں، آپ کو بھی صدا دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، ایک امریکن خاتون جب ایک ویڈیو دیکھتی ہے کہ ماں کے پیٹ میں بچے پر کیا ستم ڈھایا جاتا ہے، کس اذیت میں اسے مبتلا کیا جاتا ہے، جب اس کا اسقاط کیا جاتا ہے، اسے کاٹا جاتا ہے، اسے کاٹ کے نکالا جاتا ہے، اور وہ اس پر کھڑی ہوتی ہے اور امریکہ کی 50 سالہ تاریخ بدل کے رکھ دیتی ہے اپنی اس قربانی کے ذریعے سے۔ میں اپنے آپ سے سوال کرتا ہوں، میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ ہم جن کے پاس توحید ہے، ہم جن کے پاس سیرت ہے، ہم جو قرآن سے متعلق ہیں، جو قرآن سے منسلک ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس دنیا کو نجات دینے کا نسخہ ہے، ان کی دنیا سنوارنے کا نسخہ ہے، آخرت سنوارنے کا نسخہ ہے، ہم اپنے اپنے گریبانوں میں جھانکیں، اس کرسٹن ہاپکنز کی سیرت کو پڑھیں، اس کی مشن کو دیکھیں، منہج کو دیکھیں کہ ہم اپنے سچے دین کے لیے، اپنی کمٹمنٹ کے لیے کتنا وقت دے رہے ہیں۔ اس کے باوجود اگر ہمیں شکوہ ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ اس طرح کا سلوک کیوں ہوتا ہے، مسلمان ترقی میں پیچھے کیوں ہیں، ٹیکنالوجی میں پیچھے کیوں ہیں، معیشت میں پیچھے کیوں ہیں، اور جدید ایجادات میں پیچھے کیوں ہوتے، اس کا جواب ہمیں اس سٹوری میں ملتا ہے کہ یہ کائنات، اس کا اصول میرے اللہ نے یہ رکھا ہے، من جدہ واجدہ وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى۔ یہاں محنت سے، ریاضت سے، مشقت سے، کمٹمنٹ سے، اپنے آپ کو قربان کر دینے سے، اپنے مشن پر ڈٹ جانے سے ہی کامیابی ملتی ہے۔ اس طرح نہیں ہے کہ جس طرح ہم کہتے ہیں کہ ہمارا آرام بھی پورا ہو، ہماری سہولتیں بھی پوری ہوں، ہمیں محنت بھی نہ کرنی پڑے، اور ہم دنیا کے مالک بھی بن جائیں، ہم دنیا میں رول بھی کریں، ہمیں عروج بھی ملے۔ ایسے نہیں ہوتا، یہ میرے اللہ کا یہ نظام ہی نہیں ہے۔ ہمارے لیے زیادہ حق تھا کہ ہم اپنے دین کے لیے، ہم سیرت کے فروغ کے لیے، ہم قرآن کے فہم کو عام کرنے کے لیے اتنی محنت کرتے جتنی کرسٹن ہاپکنز نے کی ہے۔ بہرحال یہ ایک مثال ہے، یہ ایک سٹوری ہے، موٹیویشنل سٹوری ہے، جسے ہمیں خود بھی سننا چاہیے، اپنے بچوں کو سنانا چاہیے کہ کامیابی کیسے ملتی ہے۔ اللہ کرے کہ مسلمان اس ریاضت پر آ جائیں جو ریاضت پیارے پیغمبر نے سکھائی ہے، جو مشقت صحابہ نے جھیلی ہے اس دین کے لیے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔